प्रोग्राम टाइम लाइन सां गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, पंजाब जो आइनी बहरान हाणे संगीन थींदो पियो वञे। न अॼु वॾे वज़ीर जे ख़िलाफ़ डी नोटिफाई जो नोटिफिकेशन जारी थियो, न ई वरी असेंबलियूं जेको आहे वॾे वज़ीर एतमाद जो वोट वरितो, ऐं न वरी असेंबलियूं टोड़ण वारी जेका ॻाल्हि हुई उहा थी सघंदी सुभाणे ताईं, छाकाणि त स्पीकर चयो आहे त जेसिताईं इजलास हले थो पियो ऐं अदम एतमाद जी तहरीक ते जेको आहे उहा मुकमल थी सघे तेसिताईं असेंबली कोन टोड़ींदी। हिकु प्रोग्राम हिन ते ॻाल्हाईंदासीं त जेको पंजाब जो आइनी बहरान हिकु दफ़ो ॿीहर वटि पियो चढ़े, उहो त बज़ाहिर त असांखे नज़र थो अचे थो, उन हिकु दफ़ो ॿीहर उहो कोर्टनि में वेंदो, सियासी पिच ते उनजी छा सूरत हाल हूंदी इन ते ॻाल्हाइबो। ऐं गॾोगॾु ॻाल्हाइबो त क़ौमी असेंबली में PTI ऐलान कयो हो त उन जा मेंबर्स स्पीकर जे साम्हूं पेश थींदा ऐं उहे पंहिंजे इस्तीफ़ाउनि जी तस्दीक कराईंदा। उहे पिणु अॼु इस्तीफ़ा स्पीकर जे साम्हूं पेश कोन थी सघिया। आख़िर मामिलो छा आहे? इन तमामु मामलनि ते ॻाल्हाईंदासीं। हिन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे सिद्दीकुल फारूक साहब, पाण मुस्लिम लीग नून जा मरकज़ी अॻवान आहिनि। उन सां गॾोगॾु मुल्क जो नामियारो तजनिगार ऐं कॉलमिस्ट जनाब सलमान आबिद साहब, ऐं असांखे जॉइन कंदो तहरीक इंसाफ जो मरकज़ी अॻवान ऐं क़ौमी असेंबली मेंबर जनाब आफ्ताब जहांगीर साहब। सलमान आबिद साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। कैसे देख रहे हैं पंजाब को एक मरतबा फिर आइनी बहरान का शिकार हो गया है, ये मामला कहाँ जाता हुआ आपको नजर आ रहा है सर? पंजाब में सिर्फ आइनी बहरान नहीं बल्कि सियासी बहरान भी बहुत बढ़ गया है जी, और एक जो कशमकश हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान चल रही है उसमें मजीद तनाव और मजीद बिगाड़ पैदा हो गया है जी। और ये लड़ाई सिर्फ पंजाब जी सर, को लगता है। अब उसकी वजह यह है कोरोना वक्त पे हो इमरान खान साहब सलमान आबिद साहब, मेरी आवाज़ आप तक आ रही है सर? सलमान आबिद साहब, आपकी आवाज़ मुझे सही समझ में नहीं आ रही। कम्युनिकेशन टीम आपसे राब्ते में आएगी। सिद्दीकुल फारूक साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं सर? मेरी आवाज़ आप तक आ रही है? जी जी। अच्छा सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या हिकमत अमली बनाई है नून लीग ने? ना डी नोटिफाई का नोटिफिकेशन जारी हुआ और ना ही कोई हमें कोई 24 घंटे में कोई आपकी तरफ से कोई एक्शन नज़र होते हुए आया है। क्या हिकमत अमली बनाई है सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारी लीडरशिप आईनी माहिरीन बैठे हुए हैं जी, और जो अपना गवर्नर की तरफ से एतमाद का वोट लेने का बाकायदा कहा गया, फिर कल उस पर याद दहानी भी जारी कर दी गई। तो इन सारी सूरत हाल को सामने रखते हुए अगला स्टेप जो है वो ज़ाहिर है उन्हें डी नोटिफाई करना ही है। उसमें क्या उन्होंने और कोई चीज़ जो है पूरी करनी है या नहीं करनी। तो हम कोई काम गैर आइनी नहीं करना चाहते, आइन की रोशनी में तमाम इक़दाम करना चाहते हैं और उसूली तौर पर और आइन की रोशनी में इस वक्त वज़ीर आला जो पंजाब के परवेज़ इलाही थे वो नहीं रहे, क्योंकि उन्होंने जो मुद्दत दी गई थी, जो मोहलत भी दी गई थी, उसमें एतमाद का वोट नहीं लिया। अब आगे यानी हम ये समझ रहे थे आम लोग जो थोड़ा बहुत आइन को समझते हैं कि उनको डी नोटिफाई कर देना चाहिए था। अब उसमें क्या चीज़ रह गई है पीछे, क्या रिक्वायरमेंट है, ये फिर वहाँ बैठे हुए आइनी और कानूनी माहिरीन मशवरा देंगे। अच्छा सिद्दीकुल फारूक साहब, एक खबर ये भी है कि क्योंकि इतना स्ट्रांग पिच नहीं है, क्योंकि एक मरतबा फिर ये मामला कोर्ट में जाएगा तो फिर कोर्ट को बताना पड़ेगा कि डी नोटिफाई करना कोई इतना आसान काम नहीं है। तो क्या कोई मुशावरत हो रही है और मुशावरत ये कितने दिन चलेगी नून लीग की आइनी और कानूनी माहिरीन के साथ? ये जो मैंने गुजारिश की है कि मुशावरत तो चल रही है ना जी। देखिए, जो आइन को अगर आप पढ़ें जी तो वहाँ अदम एतमाद के लिए तो मुद्दत है कि जब वो जमा करा दी जाए, ठीक है, तो 3 दिन से पहले नहीं और 7 दिन के बाद नहीं। ठीक है जी, ठीक है। लेकिन गवर्नर की तरफ से एतमाद का वोट का डायरेक्शन देने के मामले में मुद्दत कोई नहीं है जी, और बिलखुसूस जबकि वो कह रहे हैं और हकीकत भी यही है जी, असेंबली का इजलास जारी जी था जिसे उन्होंने एडजर्न किया है जुमे कल तक के लिए जी। तो इसका मतलब ये है कि उनके लोग जिन पे वो कहते हैं कि हमारे लोग हैं और हमें 187 जो है
ان کی حمایت حاصل ہے تو وہ ادھر ہی موجود ہے. اب جب اس بات پہ جب اپنا معاملہ سامنے آیا تو اب فواد چودھری کا نیا موقف سامنے آ گیا ہے کہ وہ ہمارے کچھ لوگ بیمار ہیں اور کچھ ملک سے باہر ہیں. تو یہ اس کا مطلب ہے کہ پہلے جھوٹ بولتے رہے ہیں یا اب جھوٹ بولتے ہیں. ادھر ان کا جناب اسپیکر قومی صوبائی اسمبلی کا بھی دیکھ لیں آپ موقف نیا کہ نہیں وہ تو اب یہ جنوری تک جائے گا, ہم نے نوٹسز دینے ہوتے ہیں, فلاں کرنا ہوتا ہے. یعنی وہ گویا 15 دن مزید آگے لے کے جا رہے ہیں کہ عدم اعتماد کی تحریک جو ہے وہ جنوری کے پہلے ہفتے میں ہوگی, جبکہ عدم اعتماد کی تحریک کے معاملے میں بھی واضح ہے. تو اس لیے مرضی کی انٹرپریٹیشن کرنا شروع کر دیں, مرضی کی تشریح کو کرنا شروع کر دیں, پھر جو آپ بات کر رہے ہیں پھر تو معاملہ عدالتوں میں جائے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سلمان عابد صاحب میری آواز آپ تک آ رہی ہے سر؟ آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ سلمان صاحب میری آواز آپ تک آ رہی ہے سر؟ جی آ رہی ہے سر. اچھا سلمان صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں, بیچ میں آپ کی آواز ہمیں نہیں آ رہی تھی, یہ معاملہ کورٹوں میں تو ہے لیکن سیاسی پچ پہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے سیاسی پچ پہ مقابلہ تو سیاسی محاذ رائی کا ہے نا, جی سر, اور معاملہ بھی سیاست کا ہے. جی, اور کورٹوں کو یا عدالتوں کو تو بنیادی طور پہ ہماری سیاسی جماعتیں بطور سہارا استعمال کرتی ہیں جی سر, اپنی مرضی کے فیصلے لینے کے لیے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ ہمارے ہاں ایک بڑا بدقسمتی یہ ہے کہ آئین کی تشریح جو ہے یا قانون کی تشریح ہم اپنے اپنے خاص مقصد کے تحت کرتے ہیں, جی, جو ہمیں جیسے سوٹ کرتی ہے ویسے ہی ہم آئین کی تشریح کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جی, تو جب معاملات سیاسی میدان میں حل نہیں ہوتے جی, تو پھر جب بندوق رکھی جاتی ہے عدالتوں کے اوپر, ان کے کندھوں پر, تو پھر عدالتیں اپنی مرضی اور منشا کے مطابق فیصلے کرتی ہیں. جی, بعض اوقات ہمیں اچھے لگتے ہیں, بعض اوقات ہمیں اچھے نہیں لگتے. جی, اب یہ پنجاب کا بھی جو بحران ہے جی, عملی طور پہ تو جائے گا عدالتوں کے اندر ہی, ٹھیک ہے, کیونکہ یہاں یہ طے ہوگا کہ آئین کی یا قانون کی تشریح وفاقی حکومت بہتر طریقے سے کر رہی ہے, گورنر صاحب بہتر طریقے سے کر رہے ہیں, یا پرویز لائی صاحب کی حکومت یا ان کے اسپیکر بہتر طریقے سے کر رہے ہیں. اب سوال یہ ہے, ایک اور چیز جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایک طرف ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستان سیاسی محاذ رائی کا مطمئن نہیں ہو سکتا, دوسری طرف ہم کہتے ہیں کہ جی پاکستان کا جو معاشی بحران ہے یہ اس وقت تک حل نہیں ہوگا جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا. لیکن دوسری طرف ہم دیکھیں تو ہم وہ تمام حرکتیں کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں جس سے سیاسی محاذ رائی میں اضافہ ہو. اور آج بھی گورنر صاحب نے جو ڈی نوٹیفائی نہیں کیا اس کی بڑی بنیادی وجہ یہ ہے کہ بہت سے لیگل ماہرین جن کو میں نے خود براہ راست سنا ہے, جی, انہوں نے یہ مشورہ دیا ہے حکومت کو کہ وہ کسی کس طرح بھی ڈی نوٹیفیکیشن میں نہ جائے, کیونکہ وزیر اعلیٰ نے تو یہ نہیں کہا کہ وہ اعتماد کا ووٹ لینے نہیں چاہتے, وہ تو بنیادی طور پر اسپیکر نے اجلاس ملتوی کیا ہے نا, ٹھیک ہے, اور وہ اسپیکر کے خلاف انہوں نے کہا کہ آپ قانونی کارروائی کے لیے عدالت میں جائیں, ابھی وزیر اعلیٰ کے خلاف ڈی نوٹیفیکیشن میں نہ جائیں. اور اسی طریقے سے بہت سے لوگوں نے بشمول آصف علی زرداری صاحب نے جی, پنجاب میں گورنر راج لگانے کی مخالفت کی ہے, اور انہوں نے کہا کہ اس سے محاذ رائی اور زیادہ بڑھے گی. اب اسی طریقے سے جو اسمبلیوں کی تحلیل کا معاملہ تھا 23 دسمبر کو جو ہونی تھی, جی, وہ تو معاملہ پیچھے چلا گیا ہے, جی, اور اب تو اسمبلی تحلیل نہیں ہو رہی. خود اسد عمر کے بقول 31 دسمبر تک امکان نہیں ہے. سلمان عابد صاحب یہ جو اسمبلی تحلیل نہ ہونے کا معاملہ ہے اور وہ اب طول پکڑتا جا رہا ہے, تو اس کا فائدہ کس کو ہوگا, نون لیگ کو ہوگا یا پی ٹی آئی کو؟ لیکن نا بات یہ ہے کہ نون لیگ کو تو خوش ہونا چاہیے, وہ تو ساری سیاست اس بنیاد پہ کر رہے ہیں کہ اسمبلی تحلیل نہ ہو. جی, اور عمران خان صاحب کے لیے فکر مندی ہونی چاہیے جو 23 تاریخ کو اسمبلی تحلیل کرنا چاہتے تھے. جی, وہ اسمبلی تو تحلیل نہیں ہو رہی ہے. جی, اب مسئلہ یہ ہے کہ مسلم لیگ اپنا پی ٹی آئی کے اندر بھی بہت سے ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ اسمبلی چلے, جی, پرویز لائی بھی چاہتے تھے کہ اسمبلی چلے, جی, اور عمران خان صاحب تحلیل کرنا چاہتے تھے. جی, اور بنیادی مسئلہ تو فوری انتخابات کا ہے. جی, اگر وہاں کوئی اتفاق نہیں ہوتا جی, تو پھر اسمبلیوں کی تحلیل کا مقصد تو فوت ہو گیا نا جی. ٹھیک ہے, بالکل اور صحیح. اگر اسمبلیاں تحلیل اگر ہوتی ہیں جی, تو پھر انتخابات ہونے چاہیے, اگر انتخابات نہیں ہونے جی, تو پھر اسمبلیوں کی تحلیل کا مقصد کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اکتوبر تک انتظار کیا جائے. ٹھیک ہے. صدیق الفاروق صاحب آپ کی تو ہر ممکن کوشش تھی کہ اسمبلی کو بچایا جائے, اسمبلی تو سب بچ گئی, آپ تو پھر کامیاب ہو گئے نا, پھر آپ کو کیا معاملات ہے, پھر تو جیسے سسٹم چلتا ہے ویسے چلنے دے سر. ہماری تو ہم نے تو یہی کہا ہے کہ یہ اسمبلیاں چلے. جی, ٹھیک ہے, جی سر. تو عمران خان صاحب کے اندر جو جمہوری سیاسی سوچ ہے جی, وہ قطعاً موجود نہیں ہے. وہ آج بھی کرکٹ 11 جو ہے نا جی, جی, اس کے کپتان ہیں, اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس 11 کھلاڑیوں کے ذریعے میں نے من مانی کرنی ہے. اب سیاست کرکٹ کا کھیل ہرگز نہیں. یہ اگر کھیل ہے, اگر کوئی سمجھتا ہے تو یہ تو پھر چیس ہے.
کہ اس میں مورے بڑے سمجھداری سے چلنے ہوتے ہیں، جی نمبر 1۔ نمبر 2، جی یہ اس سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں آئین اور قانون کی روشنی میں آگے بڑھنا ہے، جی اور ساتھ ہی پورے ملک کے مفاد کو، قوم کے مفاد کو سامنے رکھنا ہے۔ جی یہ کسی ایک آدمی کا، ایک پارٹی کا مفاد نہیں ہے۔ تو یہ اسی وقت اس سوچ کے مطابق جو ہے وہ اقدامات ہوں گے جب عمران خان کو واقعتاً آئین اور قانون اور قومی مفادات کی سمجھ ہو۔ انہیں نہیں ہے سمجھ، اسی لیے تو جب وہ وزیر اعظم تھے انہوں نے سارے ملکوں کے ساتھ تعلقات بگاڑ لی، یعنی جو انتہائی قریبی دوست، جی چین، سعودی عرب، یو اے ای، ملائیشیا، ترکی، ان سے بھی انہوں نے تعلقات بگاڑ لی۔ جی تو انہیں کچھ پتا نہیں ہے، جی وہ اپنی جو انا ہے جی کہ بس میں عمران ہوں، جو میں کہوں گا وہ ہو، نہیں تو پھر جہنم میں جائے، تباہ ہوتا ہے ملک تو تباہ ہو۔ تو یہ سوچ کی وجہ سے پاکستان میں اس وقت کچھ سیاسی محاذ پر بھی اور ادروائز بھی ایک ٹینشن کشیدگی ہے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب، ہمیں چلے صوبائی اسمبلیوں کے تو معاملات سمجھ میں آ رہے ہیں، پنجاب کے معاملات تو ہمیں سمجھ میں آ رہے ہیں۔ یہ آج قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی کے ممبران پیش نہیں ہوئے اسپیکر کے سامنے، جو اعلان کیا تھا، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے سر؟ دیکھیے اس کی وجہ یہ ہے کہ اسپیکر صاحب نے وضاحت کر دی ہے کہ جب تک فردن لوگ آ کر میرے پاس پیش نہیں ہوں گے جی اور وہ قومی اسمبلی میں ان کے استعفے قبول نہیں کریں گے۔ جی جو مطالبہ کیا تھا شبلی فراز نے یا شاہ محمود قریشی نے جی کہ مشترکہ طور پہ ہم پیش ہونے کے لیے تیار ہیں اور آپ ہمارے استعفے قبول کر لیں، جی اس پہ تو راجہ پرویز اشرف نے جوابی خط لکھ دیا شاہ محمود قریشی کا کہ وہ اس طرح سے استعفے قبول نہیں کریں گے۔ جی یہ فردن آنا چاہیے اور آ کے لوگ مجھے ملیں اور پھر میں ان کی وجوہات کی بنیاد پہ استعفے قبول کروں گا۔ یعنی اگر 150 کے قریب ارکان نے فردن ملنا ہے تو اس کا مطلب ہے اگلے 4 مہینے تک تو اسپیکر صاحب صرف یہی کام کریں گے اور کوئی کام نہیں کریں گے، کیونکہ وہ فردن وہ ہر 2 منٹ کے بعد تو بندہ نہیں بلائیں گے نا۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو استعفوں کی سیاست ہے، جس طرح سے پنجاب میں یا خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں کو بچانا مقصد ہے، اسی طریقے سے وفاقی حکومت نہیں چاہے گی کہ قومی اسمبلی میں 150 استعفے آ جائے۔ اور آپ نے دیکھا بڑے شاندار طریقے سے اسپیکر جو ہے انہوں نے وہ حلقے چنے جہاں پی ٹی آئی 5-5 ہزار ووٹوں سے ہاری تھی، 2000 5000، جی اور ان 10 نشستوں پر انتخاب کروائے گئے تھے۔ اچھا سوال یہ ہے کہ وہ جو 10 ارکان کے استعفے قبول کیے گئے جہاں ضمنی انتخابات ہوئے تھے اکتوبر میں، وہ کون سے لوگ جا کے راجہ پرویز اشرف سے انفرادی سطح پہ ملے تھے جن کے استعفے قبول کر لیے گئے؟ اوکے وہ تو نہیں پیش ہوئے تھے۔ جب وہ پیش نہیں ہوئے اور آپ نے ان کے استعفے قبول کر کے وہاں پہ ضمنی انتخابات بھی کروا دیے، تو پھر ان لوگوں کو انفرادی سطح پہ پیش کرنے کی کیا منطق ہے؟ منطق بڑی سیدھی سی ہے، راجہ پرویز اشرف نہیں چاہتے یا حکومت نہیں چاہتی کہ ان کے استعفے اجتماعی طور پہ قبول کیے جائے۔ اوکے یہ بحث رہے گی تو سر پی ٹی آئی بھی تو نہیں چاہتی نا؟ اگر پی ٹی آئی چاہتی ہے تو پھر فرد جائے۔ اور میں تو آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں نا، میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں جی کہ جن 10 نشستوں پہ اکتوبر میں بائی الیکشن ہوئے ہیں، جی کیا وہ 10 ارکان انفرادی سطح پہ اسپیکر سے ملے تھے؟ تو سر ایک مرتبہ پھر کیا یہ معاملہ بھی آپ کو عدالت میں جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ نہیں، عدالتوں میں نہیں۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان میں الیکشن کا جو فیصلہ ہے جی وہ نہ شہباز شریف صاحب نے کرنا ہے نہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے، کسی اور نے ہمارے یہاں تو فیصلے جو ہیں وہ کہیں اور ہوتے ہیں۔ جی اگر فیصلے ہو جائیں گے تو عام انتخابات بھی ہو جائیں گے، اور اگر فیصلے نہیں ہوں گے تو عام انتخابات اکتوبر 2023 میں ہوں گے۔ اور اب تو حکومت کہہ رہی ہے، بڑے شوق سے کہہ رہی ہے کہ انتخابات میں 6 ماہ جو ہے ایکسٹینشن کی جا سکتی ہے، 1 سال کی جا سکتی ہے، معاشی ایمرجنسی لگائی جا سکتی ہے۔ تو اب یہ معاملہ تو دیکھیے جہاں طے ہونا وہیں طے ہونا ہے کہ انتخابات کم ہوں گے، کیونکہ حکومت کو تو یہ انتخابات سوٹ نہیں کرتے نا، ان کو تو اکتوبر میں بھی الیکشن سوٹ نہیں کرتا، میں آپ کو بتاؤں۔ اور اسی وجہ سے جو ہے وہ سارا معاملہ جو ہے لٹکا ہوا ہے، اور پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ ہم مارچ اپریل میں الیکشن کروا دیں، وہ تو وفاقی حکومت کے لیے قابل قبول نہیں ہے۔ تو ڈیڈ لاک تو برقرار ہے، اور جو صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی صاحب ملاقاتوں کی کوششیں کرتے رہے ہیں، اس سے بھی کوئی نتیجہ ابھی تک تو نکل کے سامنے نہیں آیا۔ تو بہرحال جو حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ڈیڈ لاک موجود ہے، اس ڈیڈ لاک کے نتیجے میں کیا سامنے آتا ہے ہمیں تو صرف محاذرائی کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ اوکے صدیق الفاروق صاحب، اب اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ایک ڈیبیٹ یہ بھی چل رہی ہے، کیونکہ 10 ووٹ تھے پرویز الہی صاحب کے پاس، تو آپ نے پی ڈی ایم نے ان کو آفر کی تھی سی ایم شپ کے لیے۔ اب جو نیا سیٹ اپ بننے جا رہا ہے اس میں سی ایم شپ کیا پنجاب کی سی ایم شپ آپ پیپلز پارٹی کو دینے پہ راضی ہو گئی ہے اپنا نون لیگ؟ دیکھیے وہ تو کل بڑے دو ٹوک انداز میں آصف علی زرداری صاحب نے کہہ دیا ہے جی کہ چونکہ میجارٹی سیٹیں
پی ڈی ایم میں جی مسلم لیگ نون کی ہیں جی تو اس لیے چیف منسٹری بھی انہی کا حق ہے. تو اس پہ تو انہوں نے واضح طور پر بیان جاری کر دیا ہے ریکارڈ. تو نون لیگ اپنا سی ایم لائے گی تو سر امیدوار امکانی طور پہ کون امیدوار ہو سکتے ہیں؟ ایک بار تو پھر حمزہ شہباز ہی ہوں گے یا آپ کے پاس کوئی اور بھی کینڈیڈیٹس ہیں؟ مطلب یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ حمزہ شہباز ہوں، کوئی اور بھی ہو سکتا ہے پارٹی میں سے. کوئی اور میں سے سر کچھ نام ہمیں بتا سکتے ہیں ناظرین کو، کیونکہ یہ تجسس تو ہے کہ اگر شریف خاندان نہ تو پھر کون؟ دیکھیے جس طرح آپ نے دیکھا جی شاہد خاقان صاحب کو وزیر اعظم بنا دیا، جی ٹھیک ہے، جی اسی طرح سے کوئی شاہد خاقان جو ہے پنجاب اسمبلی کا ممبر بھی ہو سکتا ہے جس کو بنا دیا جائے. جی میں چونکہ اسلام آباد میں بیٹھا ہوں، جی لیڈرشپ اس وقت لاہور اور اگر اسلام آباد میں جو ہے وہ ٹیلی فون سے رابطے میں ہے یا وہ میٹنگز میں ہے، جی تو میں آپ کو نام نہیں بتا سکتا، میں اصول بتا سکتا ہوں. ٹھیک ہے، اصولی طور پر مطلب ہے حمزہ شہباز صاحب کے علاوہ کوئی بھی ہو سکتا ہے. کوئی بھی ہو سکتا ہے. اچھا صدیق الفاروق صاحب، ایک آرگیو یہ بھی چل رہا ہے کہ ٹھیک ہے کہ عمران خان اس وقت اپوزیشن میں ہے، لیکن اس کا جو ٹارگیٹ ہے کہ ملک کو سیاسی طور پہ وہ چارج رکھے، نہ صرف اپنی پارٹی بلکہ حکومت کو ٹف ٹائم دے، اس میں وہ کامیاب ہو رہا ہے. ابھی بھی جس پچ پہ عمران خان ہے حکومت اسی پچ پہ کھیل رہی ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ اسمبلیاں توڑنی ہے، پنجاب میں جو ہے وہ سیاست کو گرم رکھنا ہے، اور جو انتشار ہے پولیٹیکلی عدم استحکام ہے وہ برقرار رکھنا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ اس میں عمران خان کامیاب ہو رہا ہے؟ عمران خان کی پاپولیرٹی جو بنی جھوٹ سچ ملا کے جی اور اس مہنگائی کی وجہ سے، وہ آپ اس کو بھی پتا ہے جی کہ وہ دن بدن گر رہی ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے دن بدن عمران خان ایکسپوز ہو رہا ہے، ٹھیک ہے اس کا کردار ایکسپوز ہو رہا ہے، اس کی کرپشن ایکسپوز ہو رہی ہے اور اس کی ضد ایکسپوز ہو رہی ہے. لوگ بھی جو ہیں، نوجوان ہی کیوں نہ ہوں، وہ بھی پھر ایک موقف کے بعد تنگ آ جاتے ہیں. پچھلے دنوں، جی یہ زیادہ دنوں کی بات نہیں ہے، میرے خیال میں 10 دن کی بات، جی راولپنڈی کے ایک ویمن کالج میں جو پروونشل کالج ہے اس میں عمران خان کا خطاب تھا، وہ سب لڑکیاں چلی گئی. خطاب انہوں نے کوئی نہیں سنا، بس انہوں نے شروع کیا جو 2 4 10 جملے کا ہے، اور لڑکیوں نے دیکھا کہ وہی باتیں ہیں، چلی گئی ہیں. تو یہی اسی طرح ہی ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے. آفتاب جہانگیر صاحب خوش آمدید. میری آواز آپ تک آ رہی ہے سر؟ آفتاب صاحب میری آواز آپ تک آ رہی ہے بھائی. اچھا آفتاب صاحب، آج آپ نے قومی اسمبلی کے اسپیکر کے سامنے پیش ہونا تھا، وہاں پی ٹی آئی کے ممبر ایک بھی نہیں گیا. سر کیا ایک بار تو پھر اسمبلی اور استعفاؤں کے معاملے پہ آپ نے یو ٹرن لینا ہے؟ نہیں کوئی یو ٹرن نہیں ہے جی، جب کہیں گے اب چلے جائیں گے. اصل میں ہوا یہ تھا کہ پارٹی نے یہ کہا تھا کہ جی ہم آپ کو بتائیں گے، تو آپ نے جیسے آپ کراچی میں رہتے ہیں، ہم دور رہتے ہیں جی، تو آپ جب ہم بولیں گے تب آپ کراچی والوں نے آنا ہے. ہم تو جب جا ہی نہیں رہے اور کوئی پریویلیج بھی نہیں ہے تو ہمارے نام سے آگے ایم این اے رکھ کر لگی گیا، جو زندگی بھر ایم این اے آفتاب جہانگیر تو میں بنی گیا جی، تو اس کی مجھے وہ ہے ہی نہیں، کوئی ہو نا اٹریکشن ہو تو جس کی وجہ سے میں کہوں کہ یار ہم نے ابھی ڈیزائن نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے آفتاب صاحب، لیکن یہ بات صرف آپ کی نہیں ہے، یہ تو تمام ممبران کی ہے. پی ٹی آئی کے تمام ممبران نے آج اسپیکر کے سامنے پیش ہونا تھا، ایک بھی نہیں ہوا سر. جیسے دیکھیں یہ سیاست ہے، اس میں جیسے ایسی صورتحال بن جائے گی اسی حساب سے کام کیا جائے گا. تو ابھی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ بے فکر رہے. آپ کو ہمارے استعفوں کو یا ہماری خالی سیٹیں آپ کو اچھی نہیں لگ رہی تو جب بھی آپ دوبارہ الیکشن کرائیں گے تو پھر ہم وہیں آ جائیں گے، کیونکہ ہم نے الیکشن میں تو حصہ لینا ہی ہے نا، سمجھے نا، بھلے ہم نے اسمبلی میں جانا ہے کہ نہیں جانا. جی، تو ہم تو یہ اسی لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا بہترین حل یہ ہے کہ آپ فیئر الیکشن کروا لیں، جنرل الیکشن کروائیں، فیئر الیکشن کروائیں. تو بھلے مولانا فضل الرحمان کو آپ دے کے وزیر اعظم بنا دیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں، کیونکہ عوام کا فیصلہ ہماری صورت میں مانے گی. نہیں، لیکن آفتاب صاحب یہ تو ٹھیک ہے کہ آپ کا رائٹ ہے، آپ الیکشن لڑیں، لیکن آپ کی پارٹی نے آج اعلان کیا تھا کہ قومی اسمبلی کے اسپیکر کے سامنے پیش ہونا ہے اور تمام ایم این ایز جو ہیں وہ اپنے استعفے کی تصدیق کرائیں گے جن کے استعفے منظور نہیں ہوئے. ایک بھی ہم تو پہلے ہی دیکھ چکے ہیں. اگر ہم تو ہمارے ساتھ ہم سے پوچھ کر انہوں نے کرنا ہے تو اس کی ضرورت نہیں ہے. جب ہم نے کہہ دیا، آپ کے پروگرام میں بھی کہہ دیا کہ اسپیکر صاحب کو کہہ دیں کہ جی ہم نے استعفیٰ دے دیا. ٹھیک ہے. صدیق الفاروق صاحب، آپ نے سنا آفتاب جہانگیر صاحب کو، وہ کہہ رہے ہیں کہ پارٹی نے کہا تھا کہ پہلے پوزیشن واضح ہو جائے اس کے بعد آپ نے آنا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ آنے والے دنوں میں قومی اسمبلی میں ہمیں تو نظر نہیں آ رہا کہ پی ٹی آئی ممبران استعفیٰ دیں گے، پنجاب میں کیا صورتحال ہوگی اسپیشلی نئے سال میں، اور نون لیگ کی حکمت عملی کیا ہوگی اس میں؟
देखिए, एक तो मैं याद दिला दूं जी सर। कि इमरान खान साहब ने जी सर। फजलुर रहमान साहब को वजारत उज़्मा के उम्मीदवार के तौर पर वोट दिया था। बिल्कुल सही। 2000 ये बात याद रखें। जी सर, तो 2003 उनके में। तो वजीर आजम उस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब ही थे। जी। अच्छा, अब मैं आता हूँ इस बात पर जी सर। कि असम्बलियों से इस्तीफे की बात, और आज कोई पेश नहीं हुआ। जी। हकीकत यही है कि पीटीआई की बहुत भारी अक्सरियत चाहती है जी। कि वो इस्तीफे न दें जी। और असम्बली में आए। जी। इमरान खान साहब ने सूबाई असम्बलियों के बारे में भी 26 नवंबर को ये ऐलान किया था कि हम इस्तीफे देंगे, हम इस सिस्टम का हिस्सा नहीं बनेंगे। ये जो डिसोल्यूशन है कि अब तोड़ेंगे हम, ये जी। बात की डेवलपमेंट है। और ठीक। उस वक्त से लोगों ने ये मशवरे देने शुरू कर दिए, इनके अपने लोगों ने, ठीक। कि जनाब असम्बलियों से इस्तीफे न लें, हम नहीं देना चाहते। ये उन्होंने ये भी कहा, परवेज इलाही भी ये कहते हैं। ठीक है। जो अलग से इंटरव्यू परवेज इलाही साहब के बेटे का था, जी। मोनिस इलाही का, उसने भी कहा कि हम कम से कम बजट पेश करना ठीक। चाहते हैं ठीक। 2023 का। ठीक इस है। तरह की सारी बातें। अभी परसों मुल्तान से उन्हें पार्टी के एमएनएज और एमपीएज मिले और उन्होंने कहा जी कि इस्तीफे न दें। तो पार्टी के अंदर इस मामले में बहुत शदीद इख्तलाफ है। पार्टी में भी इख्तलाफ है और इत्तेहादियों में भी इख्तलाफ है। अब देखना ये है कि पार्टी और इत्तेहादी किस बात पे राजी होते हैं, और फिर जो असेंबली तहलील वाला मामला है वो अब हमें कम से कम नज़र नहीं आ रहा। बहुत शुक्रिया सिद्दीकुल फारूक साहब, आफ्ताब जहांगीर साहब, सलमान आबिद साहब, आप तीनों मौजूद शख्सियात का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, पंजाब में जो आइनी बहरान है वो अज भी हल न थी सघियो, न गवर्नर वज़ीर आला ख़िलाफ़ डी नोटिफाई जो नोटिस कढी सघियो आहे, नोटिफिकेशन कढी सघियो आहे, न वरी जेको आहे वॾो वज़ीर हिन वक़्त ताईं असेंबली में एतमाद जो वोट वठी सघियो आहे। ॿिए पासे असां ॾिसूं था पिया त हिकु असेंबली आहे उहा पिणु हाणे तहलील थियण वारो जेको फ़ैसिलो आहे उहो पिणु जनवरी ते हलियो वियो आहे। त हीअ को आइनी बहरान आहे, बुनियादी तौर ते आहे छा वाकई हलंदड़ इजलास दौरान नओं इजलास घुराए एतमाद जो वोट वठी सघिजे थो, या इन ही इजलास दौरान एतमाद जो वोट वठी सघे थो? ऐं हींअर ताईं अगरि वॾे वज़ीर एतमाद जो वोट नाहे वरितो त पोइ उनजी कानूनी हैसियत कहिड़ी आहे? प्रोग्राम में हिन ते ई ॻाल्हाईंदासीं। असां प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे मुल्क जो मुमताज़ कानूनदान ऐं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जो साबिक़ सदर जनाब अमानुल्लाह करनाणी साहब। अमानुल्लाह करनाणी साहब, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अच्छा करनाणी साहब, सबसे पहले तो बताइए कि क्योंकि एतमाद का वोट अब तक नहीं लिया है परवेज इलाही साहब ने, तो इस वक्त क्या पोजीशन है, करंटली आईनी हैसियत क्या है वजीर आला की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आईनी तौर पर तो आइन वाज़ेह है, आर्टिकल 130 का सब आर्टिकल 7 जी, ये गवर्नर का इस्तेहकाक है जब वो महसूस करे कि सूबे में आइन और कानून के मुताबिक जो है वजीर आला को मेजॉरिटी का कॉन्फिडेंस नहीं है, वो कमांड नहीं कर रहा है, तो वो किसी भी वक्त, उसके लिए वक्त का तयन भी नहीं है, किसी वक्त भी वजीर आला को कह सकता है कि जनाब आप हाउस से अपना कॉन्फिडेंस का वोट ले लें, एतमाद का वोट ले लें। ये उसका हक है, किसी वक्त कह सकता है। उसने कहा है तो वजीर आला पाबंद है उस इजलास में जाने का और वहाँ अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस को डिमॉन्स्ट्रेट करने का, जाहिर करने का। बाकी जहाँ तक ये बात है कि असेंबली का इजलास चल रहा है, स्पीकर कहता है मैं नहीं बुलाता हूँ, ये बिल्कुल गैर कानूनी, गैर आईनी है, क्योंकि वो जो स्पीकर का इजलास चल रहा है वो अलग चीज है, वो एक रूल के मुताबिक चल रहा है। रूल, लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन, ये अलग अलग चीजें हैं। रूल जो है आइन को हावी नहीं हो सकता, आइन पर हावी नहीं हो, प्रिवेल नहीं कर सकता रूल। वो असेंबली के रूल्स है कि इजलास चल रहा है तो कोई और कार्रवाई नहीं हो सकती, उस कार्रवाई में जो एजेंडा है वही चलेगा। मगर जब आइन एक्सरसाइज हो जाए, आइनी अख्तियारात को बरूए कार लाया जाए, तो फिर आइन जो है प्रिवेल करेगा, वो ऊपर जाएगी बात, नीचे के जो रूल्स है वो नीचे रह जाएंगे। तो इसलिए गवर्नर की बात बिल्कुल दुरुस्त है और उसको ये कानूनी आईनी लिहाज से वज़ीर आला पाबंद है। और अगर वहां से इतला नहीं आती है तो गवर्नर के पास यही समझा जाएगा कि उसको कॉन्फिडेंस, उसके पास जो है मेजॉरिटी नहीं है। तो ये अब गवर्नर की सवाबदीद है इस इतला के बाद कि जो दिन मुकर्रर था उसने अपना कॉन्फिडेंस का वोट नहीं लिया और मेजॉरिटी को शो नहीं किया है, तो गवर्नर की नजर में अब वो वज़ीर आला नहीं है कानून और आइन के मुताबिक। वो सिर्फ उसको डिक्लेयर करना है, डी नोटिफाई करना है, क्योंकि नोटिफाई भी गवर्नर करता है
आर्टिकल 130 सब आर्टिकल 7 में लिखा हुआ है जी कि प्लेयर ऑफ द गवर्नर जी लिखा हुआ है कि वजीर आला जो है प्लेयर ऑफ के गवर्नर से काम करेगा। जी तो प्लेयर से पता चल गया है कि उसके पास मेजॉरिटी नहीं है, वो कमांड नहीं कर रहा है, तो वो अपना डिस्प्लेयर शो कर देगा और कह देगा कि ये तो वजीर आला है नहीं। ये तो है आईनी और कानूनी बात। जी बतौर एक शहरी और बतौर एक तालिब इल्म कानून के जी मैं समझता हूँ ये बाइस को आवाम को दोनों पार्टियां धोखा दे रही हैं माजरत के साथ। जी जी इसलिए जी हम सिंध बलूचिस्तान के लोग या जी। सिंध का जो अशराफी है, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, आम आदमी है जी वो ज्यादा समझता है बात को। जितना सिंधी समझदार है, मैं समझता हूँ पाकिस्तान कोई जगह नहीं है, मगर ये और बात है उनके अशराफिया कुछ और सोचता है, अवाम कुछ और सोचता है। ठीक है। अच्छा बलूचिस्तान का जी बलूचिस्तान का जी भी यही हाल है। जी करना है हम साहब। समझते हैं टोपी ड्रामा है। अच्छा आप समझते हैं कि ये डाइवर्ट करने टोपी की ड्रामा है, टोपी ड्रामा है। ठीक है क्योंकि चौधरी परवेज लाई ने खुद कहा 99% कहता है लोग नहीं चाहते असेंबलियां तोड़ी जाए, और इमरान खान कहता है जुम्मे को टूटेंगे, पहली को टूटेंगे, न असेंबली टूटी। ये सिर्फ जिंदा ये तो सियासत हो रही है। लेकिन हम एक मरतबा फिर करनानी साहब हम एक मरतबा फिर जो है वो आईनी पोजीशन पे आते हैं। अब ये जरा बताइए कि दो बहस चल रहे हैं। एक तो ये है कि अदम एतमाद की तहरीक भी जमा हुई है, दूसरा एतमाद का वोट लेना है। तो सबसे पहले क्या लेना है? अदम एतमाद की जो तहरीक जमा हुई है स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ, पहले उस पर कार्रवाई होनी चाहिए या एतमाद का वोट होना चाहिए? मैं समझता हूँ दोनों चीजें अलग अलग है जी। अदम एतमाद का जो तहरीक है उसका एक तरीक़ेकार है। अदम एतमाद की तहरीक पेश होने से ऑटोमेटिकली अदम एतमाद नहीं जो हो जाता, उसके स्टेजेस हैं। जी पहला स्टेज जो है 20% मेंबर्स का दाखिल करना होता है। ठीक है। उस दाखिल करने के अंदर जो है 3 दिन तक उस इजलास नहीं बुलाया जा सकता है। 3 दिन के बाद 7 दिन से पहले इजलास बुलाना लाजमी होता है। ओके। और फिर जब उसके अंदर टेबल होगा तो उसके बाद फिर जो है उसके ऊपर बहस के लिए 7 दिन चाहिए होते हैं। जी तो उसमें तो तकरीबन 2 हफ्ते लग जाते हैं। जी। तो इसलिए ये जो गवर्नर का अख्तियार है ये अलग है, अदम एतमाद अलग है। अदम एतमाद फेल भी हो सकता है। ओके। इधर तो उसके ऊपर पाबंदी है कि उसने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस गवर्नर के कहने पर लेना है। अदम एतमाद का कामयाब होना लाजमी नहीं है, वो वापस भी हो सकता है, वो डिफीट भी हो सकता है और उसके लिए डिले भी हो सकता है। मगर ये है कि उसका इससे कोई तो कोई टाइम फ्रेम है सर के एतमाद का वोट लेने का? कोई टाइम फ्रेम के इतने दिन में लाजिम है कि वो टाइम वजीर आला जो है वो एतमाद का वोट ले वहां से? वो गवर्नर ने देना होता है जनाब, क्योंकि ये जब अख्तियार गवर्नर का तो टाइम भी गवर्नर देगा। अच्छा। वजीर अपने लिए खुद अख्तियार का तयन तो नहीं करेगा ना। ये गवर्नर को जब आइन ने अख्तियार दिया तो उसमें टाइम नहीं लिखा हुआ है जी। कितने टाइम के अंदर, वो 1 दिन में भी कह सकता है, 10 दिन में भी कह सकता है। तो अब उसका अख्तियार है, और इसके अलावा और कुछ भी नहीं है आइन में। जो अदम एतमाद है उसमें तरीक़ेकार दिया गया है जी, एतमाद के लिए कोई तरीक़ेकार का नहीं दिया गया है जी। तो ये एक फर्क है। अच्छा कर्नल साहब एक और भी बहस चल रही है कि अदम एतमाद की तहरीक जमा हुई है डिप्टी स्पीकर और स्पीकर के खिलाफ। तहरीक तो जमा हो गई है, क्या उसके बाद स्पीकर प्रिजाइड कर सकता है इजलास को? अगर उसके अपने खिलाफ है अदम एतमाद की तहरीक तो दोनों वो प्रिजाइड नहीं करेगा। दोनों के खिलाफ है? नहीं, दोनों खिलाफ है। जो इजलास चल रहा है इनका तो असल इशू होता है इजलास को प्रिजाइड करने का जी। तो जिसके खिलाफ अदम एतमाद है वो प्रिजाइड नहीं कर सकता, अख्तियार तो उसके रहेंगे, क्योंकि जब तक वो डी नोटिफाई नहीं हो जाए वो फॉर ऑल इंटेंट एंड पर्पसेस उस ऑफिस में वो रहता है। वजीर आला भी उस वक्त तक रहेगा जब तक डी नोटिफाई ना हो जाए। तो स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद तहरीक आने से वो ऑटोमेटिकली डी नोटिफाई नहीं होगा जब तक अपना हाउस के अक्सरियत उसको खत्म कर दे, रेजोल्यूशन को पास कर दे अदम एतमाद के, फिर वो डी नोटिफाई होगा। उस वक्त तक वो स्पीकर है और डिप्टी स्पीकर अपनी सीटों पे रहेंगे। तो कर्नल साहब अब स्पीकर का ये कहना है कि क्योंकि इजलास जारी है इसलिए मैं नया इजलास नहीं बुला सकता, और एक जो इजलास कंटिन्यू चल रहा है वो कितने दिन मुसलसल चल सकता है आइन के तौर पर? आइनी तौर पे उसकी क्या पोजीशन होती है? देखें आइनी तौर पर तो इजलास का जो कम से कम टेन्योर है वो तो मुकर्रर है, शायद 120 दिन तक जो है इजलास, कम से कम 120 दिन सुबह असेंबली का इजलास होना चाहिए, वो कम से कम है। अच्छा। तो मगर ज्यादा कोई नहीं, कब तक, अभी तो अपनी मर्जी से चला रहे हैं चलाएं, मगर एक उसमें पाबंदी नहीं है कितने दिन चले। कम से कम जरूरी है इतने दिन जो है असेंबली का इजलास होना चाहिए। वो तो लिखा हुआ कि साल में
जो कैलेंडर ईयर है उसके अंदर ये लिखा वो तो 120 दिन लाजम है ना कि असेंबली का सेशन हो, लेकिन एक इजलास कंटिन्यूअसली कितने दिन चलाया जा सकता है? इसका जो है सिर्फ जो है रात को 12 बजे के बाद दूसरा इजलास नहीं हो सकता है। एक इजलास अगर बुलाया जाता है एक दिन के लिए, तो जो ही रात को होती है 12 बजे तो उस इजलास को खत्म किया जाता है, अगले दिन का इजलास शुरू होता है। तो ये सिर्फ दिनों को अनाउंस करते हैं, वरना कंटिन्यूस सिर्फ ब्रेक होता है रात के 12 बजे। तो सर आपको क्या लगता है अमानुल्लाह साहब, ये मामला एक मरतबा फिर हमें कोर्ट में दिखाई दे रहा है कि कोर्ट अब इस मामले को सुनेगी? ये जो सियासी मामलात हैं ये कोर्टों की जीनत हो रहे हैं, तो जब सियासत कोर्टों की जीनत हो तो फिर आप कानूनदान भी हैं, आप बताइए कि फिर कोर्टों का जो असल काम है वो कहाँ रहेगा? बिल्कुल, ये सियासतदानों को दी जाती है। कोर्टों ने ऐसे सिंधी में चवंदा आहिनि हाडर ठाया अथनि जी, या ऐसी जगह बनाई हुई है जहाँ पर आके जानवर चरागाह में आते हैं और खाते पीते हैं और वहाँ पर पानी पीते हैं जी। तो उन्होंने ऐसी जगह बनाई, कहीं पर गेट 4 है, कहीं पर सुप्रीम कोर्ट है, कहीं पर हाई कोर्ट है। तो ऐसे आखेरा आहिनि, अहिड़ा आखेरा आहिनि जी, ऐं आखेरा तो आहिनि पाकिस्तान जा, जी, हे हुननि जा जेके आहिनि जानवर आहिनि उन आखेरनि ते वेंदा आहिनि। तो बदकिस्मती आहे असांजे मुल्क में कोई कानून आइन आहे न, अदालत जी असांजे मुआशरे जहिड़ो हिकु हिसो आहे। अञा ताईं अदालतनि अहिड़ा फ़ैसिला न आहिनि जे हमेशह जे लाइ इन शइ खे ख़तमु कयो वञे। अदालत बि इन खे आसिरे में रखंदा आहिनि, कॾहिं हक़ में फ़ैसिलो ॾींदा आहिनि, कॾहिं ख़िलाफ़ ॾींदा आहिनि, ताकी हिननि जो रस्तो असां ॾे हिरका थी वञनि, हेरे अचनि, हमारे पास आ जाए हमेशा। ठीक है। फौज भी इसलिए करती है जनाब कि हमारा पास रहे, हमारे जेर असर रहे। कभी इसको बोलते तुम इसके साथ चले जाओ, दूसरे को बोलते तुम उसके साथ चले जाओ, डिवाइड एंड रूल। यानी एक ही सपे सालार है, एक को नून को सपोर्ट करते हैं, किसके खिलाफ अदम एतमाद करो, सूबे में कहते परवेज इलाही के साथ जाओ। बहुत शुक्रिया अमानुल्लाह करनानी साहब, आपने बड़ा तफसीली तौर पे हमें आगाह किया कि आइनी तौर पे पोजीशन क्या है वज़ीर आला सिंध, वज़ीर आला पंजाब की इस वक्त। अवां जो चवणु आहे त जॾहिं गवर्नर उनखे एतमाद जो वोट चए थो त पोइ ॿियो कुझु बि न आहे, सभ खां पहिरियां उनखे एतमाद जो वोट वठिणो आहे। हिन वक़्त ताईं उहो एतमाद जो वोट नाहे वठी सघियो गवर्नर जी हिदायत मूजिबि, त हिन वक़्तु उनजी कानूनी पोजीशन जेका आहे उहा वज़ीर आला वारी नाहे। हाणे ॾिसणो इहो आहे त गवर्नर उनजो डीनोटिफाई वारो जेको नोटिफिकेशन आहे उहो कॾहिं थो जारी करे। इहो गवर्नर जो सवाबदीदा आहे त उहो कहिड़े बि वक़्तु हाणे वज़ीर आला जे ख़िलाफ़ु डीनोटिफाई जो उनजो नोटिफिकेशन जारी करे सघे थो। हाणे उहो कॾहिं थो जारी करे इहो त वक़्तु ई ॿुधाईंदो। हिते प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी थो पइजे। असद मुमताज़ खे ॾींदा इजाज़त, सदाईं गॾु।